हेलो व्यूअर्स, मैं हूं मुबारक अहमद मलिक, बिजनेस लिंक कंसल्टेंसी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। तो आज का हमारा जो ब्लॉग है वो ग्रोसरी स्टोर, हाउ टू मेक ए ग्रोसरी स्टोर, हाउ टू मेक ए मिनी मार्ट, हाउ टू मेक अ बकाला। ग्रोसरी को, ग्रोसरी स्टोर को अरबी में बकाला भी कहते हैं। तो आज हम इस बारे में बात करेंगे। तो और जिस जो अगर आपने मेरा चैनल पहले सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो मिल सके। तो लेट्स स्टार्ट व्यूअर्स। तो ग्रोसरी स्टोर बनाने के लिए आपको सबसे पहले जो है वो एक स्पेसिफिक अच्छी शॉप की लोकेशन का जो है वो इंतखाब करना होगा। क्योंकि ये इसमें डेली रोज़मर्रा की चीज़ें, खाने पीने की अशिया, स्नैक्स, कोल्ड ड्रिंक्स, जूसेस और ये सारी चीज़ें, फूड आइटम, डेली यूटेंसिल्स और जो भी फॉर हाउस होल्ड यूटेंसिल्स होती हैं वो जो है वो नॉर्मली ग्रोसरी स्टोर पे अवेलेबल होती हैं। तो आपको उस एरिया का इंतखाब करना चाहिए जहाँ पे ज़्यादा आबादी हो और कम शॉप्स हो या कोई नज़दीक बड़ी सुपर मार्केट ना हो, ताकि लोग जो है वो आपसे वो शॉपिंग कर सकें, आपसे परचेजिंग कर सकें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो आपका बिज़नेस चले। आपको कोशिश करनी चाहिए कि जब वहाँ पे शॉप बनाए जहाँ पे आबादी ज़्यादा हो, नज़दीक जो है वो जो है ग्रॉसरी स्टोर और कोई ना हो इतना नज़दीक, तो आप कोशिश करें कि ऐसी जगह उसके लिए सिलेक्ट करें। इसको सिलेक्ट करने के बाद जो जगह आप सिलेक्ट कर लेते हैं तो फिर आपको जो है वो लाइसेंस के लिए जो है वो आपको डॉक्यूमेंटेशन दरकार होगी। अगर आप विज़िट पे आए हुए हैं तो आपको पासपोर्ट की कॉपी, वीज़ा की कॉपी और पिक्चर, और अगर आप एग्जिस्टिंग कंपनी में एम्प्लॉय हैं तो आपको रेजिडेंस वीज़ा की कॉपी और एनओसी, ये चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी। इसके साथ साथ आपको, क्योंकि ये ग्रॉसरी स्टोर है और ग्रॉसरी ये बल्दिया जो दुबई म्यूनसिपैलिटी है जिसको हम बल्दिया भी बोलते हैं, इसका इजाज़तनामा एक चाहिए होती है, अप्रूवल चाहिए होती है। एक तो उनकी जो है, जो आप शॉप लेंगे उसमें एक आजकल स्पेसिफिकली जो है ना वो गवर्नमेंट ने एक डिज़ाइन दिया हुआ है, उसकी स्पेसिफिक मिनिमम रिक्वायरमेंट है, और उसकी जो शेल्फ का और वो जो स्टैंड का डिज़ाइन है, और वो अंदर ग्रोसरीज की काउंटर और फिटिंग्स वगैरह जो भी उसके शेल्फ्स वगैरह होती हैं, उनकी सारी ड्राइंग्स जो बल्दिया से वो अप्रूव करवानी होती हैं। तो वो कुछ थोड़ा सा टाइम लगता है और वो बल्दिया जो है ना वो अप्रूव कर देती है, उसका थोड़ा प्रोसीजर है। तो वो अगर जैसे ही आपको स्टार्ट करना होगा तो हम लोग आपको उसमें जो है ना वो हेल्प कर देंगे। उसके लिए अप्रूवल जो है ना वो दुबई म्यूनसिपैलिटी से जो है ना वो उसमें आपको असिस्ट कर देंगे। तो जैसे ही बल्दिया से आपको जो है ना वो अप्रूवल्स वगैरह आ जाती हैं तो आपने जो है वो फिर उसमें जो आइटम आपने उस पर ग्रॉसरी पे सेल करना है, उस स्पेसिफिक आइटम की जो है ना आपको इजाज़त लेनी पड़ती है कि कौन से आइटम जो है ना इसमें रख सकते हैं, और उनकी जो बिफोर दी एक्सपायरी जो है ना वो आपने सेल करने होते हैं, अदरवाइज़ उनको या कंपनी को वापस करना होता है या डिस्ट्रॉय करना होता है। तो बल्दिया की इजाज़त से ही जो है वो आइटम की लिस्ट आपको एक दी जाती है, उसमें स्पेसिफिकली जो है ना आपने आइटम सेलेक्ट करके और बल्दिया से जो है ना वो कंफर्मेशन लेनी होती है कि ये चीज़ें हम जो है ना वो पॉइंट ऑफ सेल पे जो है ना यहाँ पे हम रखेंगे और उनको जो है सेल करेंगे। तो ये उसको ये अप्रूवल लेने के बाद फिर आपको ड्राइंग्स वगैरह की भी अप्रूवल होगी। फिर ये आपको आइटम जो होते हैं उनकी जो सेल आइटम होंगे उनके लिए जो आपने इजाज़तनामा वगैरह ले लिया होता है, तो उसके बाद आपने फर्दर जो है उस पर सारी जो भी आपने जिन जिन कंपनियों से जो भी माल परचेज़ करना है, क्योंकि ये आपको क्रेडिट पे फर्स्ट टाइम तो नहीं मिलेगा क्योंकि आपका एग्जिस्टिंग पहले कोई बिज़नेस नहीं है, तो थोड़ा थोड़ा जो है वो आप कैश पे परचेज़ करेंगे। तो बाद में जब आपका एक सेटअप बन जाएगा तो उसमें फिर जो है वो कंपनीज की गाड़ियाँ आती हैं, उन्हें पता है कि यहाँ पे आप एग्जिस्टिंग आपकी शॉप है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आपको क्रेडिट भी तो जो है वो देना शुरू कर देंगे। फिर इसी तरह डिफरेंट जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो काउंटर का रेंट भी देती हैं यहाँ पे
لیٹس سپوز ایک شیلف یا ایک فریزر یا ایک آپ نے ان کے لیے مختص کر دی، تو اس کو وہ پھر آپ کو جو ایک فکس ریٹ پہ مال بھی سپلائی کریں گے، اور آپ کو اپنی پروڈکٹ ڈسپلے کرنے کے لیے جو ہے نا وہ آپ کو ایک منتھلی آپ کو ایک اچھی خاصی جو ہے نا وہ پیمنٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ ان کی چیزوں کو ڈسپلے کر رہے ہیں. وہ کاؤنٹر کے رینٹ آپ اس کو سمجھ لیں، یا ڈسپلے چارجز سمجھ لیں، یا مرچنڈائزنگ چارجز سمجھ لیں. اس طرح کا جو سسٹم ہوتا ہے وہ یہاں پہ جو پیمنٹ آپ کو منتھلی وہ کاؤنٹر کی، شیلف کی، جو بھی آپ اس کو سمجھیں، وہ کمپنیز جو ہیں وہ ڈفرینٹ جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ آپ کو پیمنٹ کرتی ہیں، جیسے آپ ان کی پروڈکٹ وغیرہ کے لیے جو ڈسپلے کرتے ہیں. تو اسی طرح ڈفرینٹ کمپنی آپ کو، جیسے یہ سافٹ ڈرنکس کے ریلیٹڈ ہیں تو وہ آپ کو فریزر جو ہے وہ بھی پرووائڈ کر دیں گی. تو آپ ان کی پروڈکٹ لیں گے تو وہ آپ کو فریزر بھی وہاں سے مل جائیں گے. آئس کریم کے لیے بھی آپ کو جو ہے وہ فریزر مل جائیں گے، فریج مل جائیں گے. تو آپ کا وہاں سے جو ان کی پروڈکٹ ڈسپلے کریں گے تو آپ کو کوئی ایکسٹرا جو ہے وہ اس پہ خرچ کرنے کی ضرورت جو ہے وہ پیش نہیں آئے گی. تو یہ پروڈکٹس وغیرہ آپ سلیکٹ کرنے کے بعد ساری چیزیں اپنا ارینجمنٹ جو ہے وہ دیکھیں گے، ان چیزوں کو کون کون سی چیزیں آپ نے جو ہے وہ اس میں سیل کے لیے رکھنی ہے. تو سارے ڈاکومنٹس وغیرہ لے کے جب اپروول وغیرہ اس کی ہو جاتی ہیں، کیونکہ نام تو پہلے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے، تو نام کے ساتھ پھر جیسے وہ انیشیل اپروول وغیرہ بلدیہ سے جب آپ لے لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو ہے نا اس کا فردر پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو اس کے بعد جب اپروولز وغیرہ ساری ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد آپ جو ہے وہ بلدیہ سے ڈرائنگز وغیرہ کی، اور وہ ساری آپ نے کام بھی اسی حساب سے کروانا ہوتا ہے. انسپیکشن وغیرہ ہوتی ہے، جو ڈرائنگز پاس ہوئی ہوتی ہے اس حساب سے آپ نے ساری اس کی رینوویشن وغیرہ، اور اس کا ایک گروسری کا ایک اسپیشل مونو وغیرہ ہوتا ہے، وہ سارا آپ نے باہر جو ہے گلاس پہ یا اس پہ بورڈ پہ جو باہر ایڈورٹائزنگ یا نیم سائن بورڈ جو ہوتا ہے اس پہ آپ نے اس کو ڈسپلے کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایک کمرشل لائسنس ہوتا ہے، لیگل ٹائپ کے حوالے سے یہ کمرشل لائسنس ہوگا. اور اس میں جو ہے آپ ایک پارٹنر بھی ہو سکتے ہیں، 2 بھی، 3 بھی، جتنے آپ پارٹنر چاہیں گے 50 تک جو ہے نا اس میں آپ پارٹنر جو ہے ہو سکتے ہیں. ایک آپ منی مارکیٹ بنائیں یا آپ گروسری سٹور بنائیں. تو اس کے بعد اس میں آپ نے سارے جو پارٹنر ہوں گے ان کے ڈاکومنٹس وغیرہ ارینج کرنے ہیں. اپروولس کے بعد میمورنڈم آپ کا جو کورٹ میمورنڈم ہوگا، سگنیچر ہوں گے. سگنیچر کے بعد آپ کا جو وہ فائنل اس کی لائسنس کی فیس کا جو واؤچر ہوگا وہ نکلے گا، اور اس کی آپ نے پیمنٹ کر دینی ہے. پیمنٹ کرنے کے بعد آپ کا جو ہے وہ فائنل لائسنس نکل آئے گا. اور فردر آپ پھر اپنے ویزا اپلائی کرنا چاہیں، یا کوئی 1-2 آپ امپلائی یا کوئی ڈیلیوری کے لیے ڈیلیوری بوائے رکھنا چاہیں، کیونکہ موسٹلی یہاں پہ لوگ بیزی ہوتے ہیں اور وہ کال کرتے ہیں، اور کال پہ ہی جو پروڈکٹس جو ہے وہ سپر مارکیٹ سے یا گروسری سٹور سے، بقالہ شاپ سے وہ کال آپ کو کریں گے تو آپ کے پاس ڈیلیوری بوائے ہونا لازمی ہے. تو وہ سائیکل پہ یا بائی واک جو ہے وہ جا کے جو بھی چیز کا آرڈر ہو تو آپ اس کو سپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ کو ان کے لیے ویزا پروسیس کرنے ہوں گے. اگر آپ نے اپنے ویزا پروسیس اگر آپ کے نہیں ہوئے پہلے، تو نئے ہیں UAE میں، تو آپ کو پہلے اپنے پارٹنر کے ویزا لگانے ہوں گے. اس کے بعد لیبر جو آپ نے 2 رکھنے ہیں، 3 رکھنے ہیں ڈیلیوری کے لیے. تو یہ ایک سارا پروسیجر تھا. اس میں آپ ویجیٹیبل جو ہے وہ ڈیلی کی فریش ویجیٹیبلس گاڑیاں آتی ہیں ڈفرینٹ کمپنیز کی، وہ رکھیں گے. فروٹس رکھیں گے، اسنیکس رکھیں گے، کیک، بسکٹ. اس کے بعد باقی جو ڈیلی ہاؤس ہولڈ یوٹینسلز ہوتے ہیں وہ آپ رکھیں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ڈیلی روٹین کی یہاں پہ ضرورت ہوتی ہیں، تو ان ساری چیزیں جو ہے وہ آپ وہ پرچیز کریں گے. اور اس کے بعد آپ اپنا سارا سیٹ اپ ڈسپلے کر کے تو آپ بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ویورز آج کا ٹاپک، گروسری سٹور، ہاؤ ٹو میک اے گروسری سٹور. تو اگر آپ کو اس سلسلے میں کوئی بھی انکوائری ہو، کوئی بھی آپ کو کوئی بھی رہنمائی چاہیے، تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں. انٹل نیکسٹ ویڈیو ویورز، اللہ حافظ.